बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हमालिया टीवी। मैं हूं शाहनवाज आदिल। वही हुआ जिसका डर था। आज चुचंग के मकाम पर जो चाइनीज़ कंपनियों में काम करने वाले लेबर्स थे उन पर तशद्दुद किया गया, हवाई फायरिंग की गई चाइनीज़ कंपनियों के जो मुलाजमीन थे उनकी तरफ से। तो ये हालात जो हैं काफ़ी कशीदा हो चुके हैं और इस संगीन सूरत हाल के हवाले से बात करते हैं। आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सजमल युदन। सजमल युदन, खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में, और बताइएगा हमें ये क्या आपकी क्या राय है, क्या रिएक्शन है इस सूरत हाल पे? बड़ी मेहरबानी शाहनवाज। देखें, आज का ये मामला बड़ा संगीन है और देखा जाए तो इंतहाई शर्मनाक ये वाक़ा पेश आया। आज चुचुंग के मुकाम पर इन लड़कों का ये एहतजाज आज से नहीं बल्कि 3-4 रोज़ से जारी था। इनका मुतालबा ये था कि जो इनको दिहाड़ी मिलती है वो आज से 2 साल पहले उसका तयन किया गया है कि 900 रुपये पर डे एक लेबर को दिहाड़ी मिलेगी, जिसका बाकायदा तौर पर डिप्टी कमिश्नर के साथ इनका एग्रीमेंट हुआ था और उन्होंने ये तयन किया था। उसके बाद अब इनको 750 रुपये पर डे मिल रहा था। तो इनका ये एहतजाज था कि भाई हमें हमारा जो एग्रीमेंट है उसके मुताबिक जो दिहाड़ी है वो दी जाए। इस बात को लेकर 3-4 दिनों से एहतजाज था। आज सूरत हाल इस हद तक पहुँची कि एहतजाज ख़त्म न करने पर चाइनीज़ हुक्काम की जानिब से तशद्दुद किया गया है, लेबर्स को मारा गया है। और ये वीडियोस आप देख भी सकते हैं इस वक्त स्क्रीन पे जो चल रही है, इसमें ऐसा लग रहा है कि किसी मुजरिम का पीछा किया जा रहा है। एक चाइनीज़ एहलकार है जो दौड़ते हुए एक कमसिन बच्चा जिसकी उम्र 12 से 15 साल के लगभग लग रही है, वो भाग रहा है। ऐसे भाग रहा है कि वो अपनी जान छुड़ाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन वो दौड़ते हुए जा रहा है और जब उसके हाथ नहीं लग रहा तो वो किसी चीज़ से मारता है। यकीनन कोई पत्थर होगा या कोई ऐसी चीज़ होगी, बड़ी बुरी ज़रब लगाता है, लेकिन खुशकिस्मती से उस लड़के को वो पत्थर लगता नहीं है। और उसके बाद दूसरी जो क्लिप है उसमें नज़र आ रहा है कि जो इस कंपनी के बॉस हैं वो ख़ुद नीचे उतरते हैं और बाकायदे तौर पर वहाँ पर फ़ाइट शुरू हो जाती है। और क्योंकि चाइनीज़ कुंफू में माहिर होते हैं और इनका अपने जो आज़ा है उन पर बड़ा भरोसा होता है, तो वो कहीं पर भी लड़ाई शुरू कर देते हैं। और लड़ाई जब हुई है उसके बाद हालात मज़ीद कशीदा हुए हैं, तो ऐसी सूरत में FC एहलकारों को फायरिंग करनी पड़ी है और हवाई फायरिंग की गई है। उसके बाद ये एहतजाज और ये मामला रफा दफा कर दिया गया है। अब अफसोस की बात क्या है यहाँ पे? सजमल, ये बताएं कि आखिरकार ये नौबत क्यों आई, इस हद तक पहुंचना, चाइनीज़ एहलकार जो तशद्दुद करते हैं, इसकी क्या वजह हो सकती है? क्यों ये हालात इतने पेचीदा हो गए हैं? देखिए, इस पे के ऊपर बात करते हैं, लेकिन ये बात यहाँ पर एक और बात है जो बहुत ज़रूरी है। अब ऐसा मामला जब आता है तो गिरफ्तारियाँ होती हैं। जी जी बिल्कुल। गिरफ्तारी किसकी हुई? यहाँ पे किसकी होनी चाहिए थी? गिरफ्तारी तो उसकी होनी चाहिए थी जिसने तशद्दुद किया, जिसने फायरिंग की, जिसने लोगों के ऊपर डंडे इस्तेमाल किए, उनकी गिरफ्तारी होनी चाहिए थी। लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ। हमेशा की तरह पुलिस आई और लेबर्स को उठाकर ले गई और थाने में बंद कर दिया। और मौसूफ का नंबर जो SHO है वो मुसलसल बिजी जा रहा है बात करने से, वो कासिर हैं और उनको वहाँ पे गिरफ्तार किया गया है। तशद्दुद जिसके ऊपर होता है उसे गिरफ्तार किया जा रहा है। चाइनीज़ हुकाम को खुली छूट दे दी गई है। अब इसके बाद वहाँ पर मुजाहरा शुरू किया गया तहरीक हुकूक कोहिस्तान की जानिब से। बड़ा मुजाहरा किया गया, कई घंटे तक शारा कराक्रम ब्लॉक हुई और बिलाखिर वहाँ से उन लेबर्स बच्चों को छुड़ाया गया है। और मुतालबा ये किया जा रहा है कि FC एहलकारों और चाइनीज़ हुकाम के ऊपर FIR दर्ज की जाए और होनी चाहिए, क्योंकि हमारे मुल्क में आकर, हमारी सरजमीन के ऊपर आकर तशद्दुद करना इनका बनता क्या है? इनका हक कहाँ से आ गया इनका ये कि वो किसी लेबर के ऊपर हाथ उठाने का? उनको मेरे ख्याल में ये हक ना तो चाइना में किसी को है ना पाकिस्तान में किसी को है। अगर इनको ज़्यादा तकलीफ़ है, ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है, तो वो कानून नाफिज करने वाले इदारे जो इनके ख़रीदे हुए हैं ऑलरेडी, उनसे बात करें। इनको कोई हक नहीं पहुँचता किसी कोहिस्तानी भाई के ऊपर ये हाथ उठाए, तशद्दुद करे। इससे पहले पुलिस के ज़रिए करवाते रहें और अब जो है सरेआम लोगों को मारना पीटना शुरू कर दिया है। इसके नताइज बहुत बुरे होंगे और अब लोग सड़कों पर निकलना शुरू हो गए हैं। शर्मद, आपने सवाल किया था कि ये नौबत यहाँ तक कैसे पहुँची? और ये नहीं लग रहा कि वो ईस्ट इंडिया कंपनी वाला सीन है कि लोग आए और इस हद तक वो अब स्ट्रांग हो चुके हैं कि लोकल लोगों के ऊपर ये तशद्दुद करते हैं और जो हमारे कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं वो उनकी भी शर्म आनी चाहिए, उनको डूब मरना चाहिए। वो उनके जो ज़िली इंतज़ाम के एहलकार है वो बैठे हुए हैं, पुलिस एहलकार बैठे हुए हैं और उनके
حلق ان کے جو ان کا حدود ہے وہیں پر ان کے لیبرز کو تشدد کیا جا رہا ہے، مجرموں کی طرح ان کے ساتھ پیش آیا جا رہا ہے، اور یہ ہے کہ انہی لوگوں کو گرفتار کر رہے ہیں۔ اب ان کا منہ اتنا بند ہو چکا ہے، ان کا منہ اتنا بند ہو چکا ہے کہ ایک لفظ نہیں کہہ سکتے چائنیز کو کہ بھائی آپ تشدد کا حق کس نے دیا آپ کو؟ اگر ٹھیک ہے وہاں پہ لیبرز کی غلطی ہے، وہاں پہ لیبرز زیادتی کر رہے ہیں، لیکن تشدد کیوں کیا گیا؟ سوال یہ ہے، تشدد فائرنگ، وہاں پہ ہوائی فائرنگ کی گئی، وہاں پہ آس پاس گھر ہیں، وہاں پہ بچے ہیں، وہاں پہ ہماری فیملیز رہ رہی ہیں وہاں پہ لوگوں کی، اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ تو یہ صورتحال یہاں تک اس لیے پہنچی ہے شاہ نواز، یہ ٹھیک ٹھاک انداز میں چائنیز یہاں پہ آئے اپنا کام کر رہے تھے، بڑے شاطر لوگ ہیں، انہوں نے پہلے تمام معاملات کا جائزہ لیا اور لوگوں کی نبض پکڑی، اس کے بعد سوشل ایکٹیوسٹ کو، علاقے کے معززین کو، ضلعی انتظامیہ کو، پولیس کو اپنے ساتھ ملا لیا، اور اس کا ہم چیخ رہے تھے کہ بکرے استعمال ہوئے ہیں، آئی فون استعمال ہوئے ہیں، پیسے استعمال ہوئے ہیں، نوکریاں دی گئی ہیں، کس لیے دی گئی تھی؟ آج کے اس دن کے لیے کہ آج ایسا تشدد جب ہم کریں، کسی کو اٹھا کے مارے اینٹ، کسی کو اٹھا کے مارے پتھر، کوئی پوچھنے والا نہ ہو، تو ایسا ہی ہو رہا ہے۔ لیکن تحریک حقوق کوہستان میدان میں آ گئی، ایسا نہیں ہوگا۔ 2 سال پہلے سے ان کا یہ سلسلہ شروع ہوا تھا، ہربن کا جو معاف کیجیے گا جو برسین کا کیمپ ہے وہیں پر احتجاج ہوا تھا، اس کے بعد پولیس کو لایا گیا، دھمکایا گیا، گرفتار کیا گیا، اس کے بعد چائنیز نے نقاب پہن کر رات کو جو لیبرز کیمپ ہے وہاں پہ گھس گئے اور باقاعدہ طور پر وہاں پر لڑکوں کو مارا پیٹا زدوکوب کیا، اس کی FIR بھی نہیں ہوئی، اور اس کے بعد نوبت آج یہاں تک پہنچی کہ سر عام وہاں پر فائٹ ہو رہی ہے۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ سجمل دیکھتے ہیں کہ لوگوں کی کافی اور شکایت بھی ہیں کہ جو کورونا سے پہلے وہاں پہ لیبر جو کام کر رہے تھے انہیں نکالا گیا، اب انہیں دوبارہ نہیں رکھا جا رہا، جو مقامی لوگوں کی گاڑیاں تھیں انہیں بھی دھڑا دھڑ نکالا جا رہا، اور یہ لوگ خود ڈرائیونگ کرتے ہیں۔ تعجب کی بات یہ ہے حالانکہ وہ قانونی طور پہ یہاں ڈرائیونگ نہیں کر سکتے، بالکل نہیں کر سکتے، اور لوگوں کو یہ چوچنگ کے مقام سے، مظفر آباد اور دیگر مقام سے لیبرز کو لایا گیا ہے۔ بھائی کوہستانیوں کی اتنی اوقات نہیں رہی کہ اپنے علاقے میں، اپنی جگہ میں بڑی رینک کی پوسٹ تو آپ دے نہیں رہے، لیبرز کو بھی نکال رہے ہیں اب وہاں سے لوگوں کو لا کے لگایا ہوا ہے کام پہ، اور اب ان کا احتجاج ہو رہا تھا تو تشدد ہوا۔ اب دوسری جو کمپنیاں ہیں، غضوبہ کمپنی اور دیگر جو کمپنیاں ہیں جہاں پر بھی احتجاج جاری ہے، اور آج شاہ نواز ایک نوٹس لگا دیا گیا وہاں پر، اسکرین پہ نظر آ رہا ہے آپ کو، اس میں باقاعدہ طور پر لکھا گیا ہے کہ اس سے پہلے جو 300-400 ملازمین اس کمپنی کے ساتھ کام کر رہے تھے وہ آج سے فارغ ہیں، ایک ہی جھٹکے میں سب کو فارغ کر دیا گیا کہ بھائی اب ہم ایک ذیلی کمپنی کے ٹھیکیدار سے کانٹریکٹ کرنے جا رہے ہیں، اس کی مرضی ہے آپ کو رکھنا چاہے یا پھر باہر سے لوگوں کو لائے، اب اس کے تابع تمام لیبرز ہوں گے۔ اب ان کو ڈیڈ لائن دے دی گئی ہے، آپ اپنا بندوبست کر لو، 400 بندے کہاں جائیں گے اب ان کا؟ اور مزے کی بات کیا ہے، جو ذیلی کمپنی کا جو کانٹریکٹر ہے وہ کون ہے پتہ ہے؟ سوشل ایکٹیوسٹ ہے جناب، سوشل ایکٹیوسٹ ہیں، وہی لوگ ہیں جو پہلے تو ان ہونے کی کوشش کی کمپنی کے ساتھ، انہوں نے اپنے لنکس مضبوط کر دیے اور آج یہ اس طرح فائدہ لینا چاہتے ہیں۔ کمپنی کے ساتھ بھی اپنے لنک مضبوط کر دیے، لیبر کے ساتھ بھی اپنے لنک مضبوط کر دیے، عوام کے ساتھ اپنے لنک مضبوط کر دیے۔ عوام کی بات آتی، عوام کے ساتھ کھڑے ہوئے، کمپنی کی بات آئی، کمپنی کے ساتھ کھڑے ہوئے، اور بیچ میں انہوں نے بالکل ایک برج کا رول ادا کرنے کے بہانے سے ایسا کام کیا ہے کہ کمپنی کے معاملات بھی انہوں نے کر لیے، لوگوں کو بھی چپ کرائے، اور یہاں سے لوگوں کو ٹرخا کر ان کے معاملات حل کرنے کی یقین دہانیاں کراتے رہے، اور آج نوبت یہ پہنچی ہے کہ اس سوشل ایکٹیوسٹ کو اس لیبرز کا جو تمام معاملات ہیں لیبرز کے وہ اس کو سونپا جا رہا ہے، اور اب اس کے انڈر ہے بھائی۔ ٹھیک ہے، سجمل ایک بات آپ یہ بتائیں، تھوڑا ہم دور تک سوچنے کی کوشش کریں گے، کیا یہ آج تو یہ نوبت پہنچ گئی یہاں پہ کہ ہمارے جو کچھ لوگ تھے انہوں نے گٹھ جوڑ اور اس طرح کے معاملات ان میں استعمال کیے، آپ دور تک ذرا جائزہ لیں کیا حالات پیدا ہو سکتے ہیں مزید اگر یہ سلسلہ جاری رہا، یہی لوگ جو برج کا کردار ادا کرتے ہیں یہی دوغلا پن کریں تو کیا نتائج ہو سکتے ہیں؟ نتائج یہی ہو سکتے ہیں، مار کٹائی تک بات آ گئی ہے، کل کو گھروں تک گھس جائیں گے یہ چائنیز، اور ان کے ساتھ سیکیورٹی اہلکار تو ہیں ہی ہیں، پولیس بھی ہے، کوئی پوچھنے والا ان کا ہے نہیں، ان کو بکرے کھلائے گئے ہیں، آئی فون دیے گئے ہیں، پیسے دیے گئے ہیں، ان کا منہ بند کر دیا گیا ہے۔ اب لوگوں نے خود آگے آنا ہے، کسی سوشل ایکٹیوسٹ پہ بھروسہ نہیں کرنا، کسی پولیس والے پہ بھروسہ نہیں کرنا۔ ضلعی انتظامیہ کے جو نئے DC صاحب ہیں وہ ایک حد تک میچور ہیں اور معاملات کو سنبھالنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن جو دیگر ادارے ہیں ان کو باقاعدہ طور پر اپنے وہ کیا کہتے ہیں
दस्त शफकत उनके सर ऊपर रखा हुआ है, तो वो वहाँ से हिल नहीं सकते और उनकी जो बात है उसको टाल भी नहीं सकते। अब ये होगा, सोशल एक्टिविस्ट को दे दिया भाई मुलाजमीन 200-400 आप रख लो, कोहिस्तान के हो, बड़ा नाम था आपका, बकरे भी आपको दे दिए, आईफोन भी आपको दे दिया, पैसे भी दे दिए आपको, अब इन लोगों को संभालो। अब एक जानिब आप सोशल एक्टिविस्ट हैं, दूसरी जानिब हमारे अपने बंदे हैं, इनको आप 400 पे मना लो, आप 200 पे मना लो, आपके अपने इलाके के लोग हैं। अब बताया जा रहा है कि इस सोशल एक्टिविस्ट को लाखों में सैलरी भी देंगे चाइनीज एहलकार। और ये एक ट्रेजेडी थी, एक बनी बनाई साजिश थी कि जो चाइनीज़ कंपनियां जब स्टार्ट में आई, ये लोगों को ज़्यादा सैलरीज ऑफ़र करती थी। इन्हीं लोगों की वजह से इन जैसे लोग जो थे वो उनमें ये मुज़ाकरात करते थे कि आया भाई हम आपको इससे कम मुआवजे पे मुलाजमीन फराहम कर सकते हैं। तो इधर भी काफ़ी कमीशन इन्होंने खाई और अब बात इस नतीजे पे पहुंची कि अब ये लोगों के साथ ये खिलवाड़ करते हैं। तो क्या नतीजा निकल सकता है सजमल, क्या ख्याल है, ये मुजाहरे किस हद तक जाएंगे? देखिए आप, मेरे ख्याल में तहरीक हुकूक कोहिस्तान अपना जो है उन्होंने पावर शो किया था, उसके बाद उनको मौका है कि अपना लोहा मनवाए और इन मज़दूरों के साथ खड़े हों। और देखिए FIR दर्ज होनी चाहिए, क्योंकि तशद्दुद का हक़ किसी को नहीं है। पहले भी कहता रहा हूँ, तशद्दुद हुआ क्यों, इसकी कहीं जगह बनती नहीं है। ये तो कानून की खुली और दूसरी बात ये, देखिए अब वहाँ से ड्राइवर्स हमारे क़सूबा और दीगर कंपनियों से निकाल दिए, चाइनीज़ खुद ही ड्राइव कर रहे हैं, वहाँ से बंदे लाए गए हैं, उनको सैलरीज दी जा रही हैं। वो कहाँ से ड्राइविंग करने लगे पाकिस्तान में? वो कर ही नहीं सकते, उनको लाइसेंस नहीं मिला यहाँ का। वो यहाँ पे आके अब उसको पूछने वाला कौन होगा? पुलिस एहलकार है, उनको देखो काले काले बकरे उनके यहाँ भी गए हुए हैं। सिर्फ बकरे, ये तो ऑन रिकॉर्ड है, बाकी क्या क्या गया होगा उनके घरों में या उनके दफातर में। तबाही मचा दी। कोहिस्तान के मुस्तकबिल के साथ खेल रहे हैं ये लोग, जो इन चंद चीज़ों पे बिकने वाले लोग इतना सस्ता सौदा करते हैं पूरे इलाके का। ऐसे लोगों के बारे में आवाम को क्या देखिए, ये इंटरनेशनल लेवल की कंपनी है, ये पूरी दुनिया में काम करती है, ये इंटरनेशनल लॉज को फॉलो इन्होंने करना होता है। अब सूरत हाल क्या है, वहाँ पे हमारे लोगों को जो लेबर्स काम करते हैं उनको फर्स्ट एड की सहूलत तक मौजूद नहीं है शाहनवाज। कि जो मरीज रिसेंटली भी इनके जो काफ़ी ज़्यादा वो लेबर्स काम करते थे, उनको जब इंजरी होती है या कोई हादसा हो जाता है तो उन्हें मकामी RSC में लाया जाता है, और RSC भी हमारी इतनी वो नहीं है कि उनको फर्स्ट एड दिया जाए। इनके पास अपने ना डॉक्टर हैं ना इनके पास, 2 टेक्नीशियन रखे हुए हैं इन्होंने, और वो भी MBBS के पोस्ट पे या स्पेशलिस्ट के पोस्ट पे 2 टेक्नीशियन रखे हुए हैं। उनको सैलरीज पता नहीं कहाँ कितनी दी जा रही है, तक की सहूलत मुयसर नहीं है। और इस हवाले से YDA के रुकन हैं डॉक्टर सलीम साहब, उनसे बात करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि इनको इस चाइना कंपनियों को जब यहाँ पे आई हुई हैं तो हेल्थ के हवाले से इन्होंने क्या रूल्स फॉलो करने थे, और अगर ये फॉलो नहीं कर रहे हैं उससे हमारे नौजवान डॉक्टरों का कितना बड़ा नुकसान हो रहा है, और अगर ये फॉलो करते तो कितना बड़ा फ़ायदा होता। डॉक्टर साहब बड़ी मेहरबानी, आपने हमें वक्त दिया। क्या समझते हैं जब ऐसे वाक़यात पेश आते हैं तो आपके पास ज़ाहिर बात है जो ज़ख्मी होते हैं या इस तरह की इमरजेंसी पड़ती है तो आपके पास मरीज़ लाए जाते हैं तो बोझ RSC के ऊपर पड़ रहा है, लेकिन इसके बावजूद जॉब्स वहाँ पे आप डॉक्टर हजरात को ना मिलना कितना बड़ा नुकसान है? मैं हमालिया TV का बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि इन्होंने इस अहम मसले की तरफ अपनी तवज्जो फोकस की है। बहुत से कंट्रैक्टर्स कंपनीज़ है जो वहाँ पे मुख्तलिफ काम कर रही है, और उन्होंने लोकल और नॉन लोकल पाकिस्तानी और गैर मुल्की बहुत से वहाँ मुलाजमीन काम कर रहे हैं, और इन कंपनियों पे ये पाबंद हैं कि ये वर्ल्ड बैंक के हिदायत के मुताबिक अपने मुलाजमीन को वहाँ, अपने लेबर्स को, अपने जो स्टाफ है, जो लेबर्स हैं वर्किंग साइट पे और अपने कैंप्स में, वहाँ उनको बुनियादी सेहत सहूलियात देना लाजमी होता है। लेकिन मुझे इंतहाई अफसोस से कहना पड़ता है कि ये पाकिस्तान के रूल रेगुलेशन की खुला खिलाफ वर्जी कर रहे हैं, पाकिस्तानी कवानीन का मजाक उड़ा रहे हैं। अभी तक इनके पास कोई क्वालिफाइड डॉक्टर भी नहीं है, कोई क्वालिफाइड पैरामेडिकल स्टाफ भी नहीं है, और हमारे बहुत सारे कोहिस्तान के गरीब लोग वहाँ ज़ख्मी होते हैं, किसी के पाँव टूट जाता है तो वो कम्प्लेक्स तक जाता है, वो बेचारा वहाँ से हैंडीकेप होते हैं। बहुत सारे लोग के अपने जान से हाथ धो बैठे हैं, उनको इन कैंप्स में, इन वर्किंग साइट्स पे, इनके कंपनियों के मातहत जो जगह हैं काम की सब साइट पे फर्स्ट एड तक नहीं मिलता है। कोहिस्तान के यंग डॉक्टर्स
جو ہاؤس جاب کے بعد فارغ ہوتے ہیں، بہت سارے بے روزگار ہوتے ہیں، یا کہیں نادرن ایریاز میں یا پنجاب میں یا ملک کے کئی دوسرے حصوں میں کام کر رہے ہوتے ہیں. ہم گزارش کریں گے کہ یہ لوکل ڈاکٹروں کا، لوکل لوگوں کا حق بھی بنتا ہے کہ یہاں کے لوکل لوگوں کو جاب جو ہے فیسلٹی پرووائڈ کریں. شکریہ ڈاکٹر سلیم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. انہوں نے ہمیں آگاہ کیا کہ اس کے کیا نقصانات ہیں اور جو مقامی ڈاکٹرز ہیں ان کے لیے کیا نقصانات ہیں، اور جو سب سے زیادہ نقصان جو ہے وہ اس وقت لیبر کو فیس کرنا پڑتا ہے، کیونکہ جو ان کی کمپنیوں کے سائٹ ہیں جہاں پہ لیبرز کام کرتے ہیں وہ کافی دور ہیں مین سٹی سے، اور آر ای سی سے بھی دور ہے، اور وہاں پہ جو حادثہ پیش آتا ہے یا کوئی انجرڈ ہوتا ہے تو اسے آر ای سی تک لانے میں بھی کافی زیادہ وقت لگ جاتا ہے. دیکھیں اب یہی ہے کہ دعا یہ کر سکتے ہیں ہم کہ تحریک حقوق کوہستان جاگ اٹھے. ہم نے ان سے بات کرنی تھی، بڑا رابطہ کیا تو لیکن وہ لوگ احتجاج میں مصروف تھے، وہ تھانوں میں مصروف تھے، پھر اس کے بعد ان کی اپنی میٹنگز تھی، تو ان کو ہم نے لائیو لینا تھا، ان کی بات ہم نے جاننی تھی، لیکن آج اس پروگرام میں ان کی بات ہم نہیں لا سکے. کیا دیکھتے ہیں سجمل، یہ جو ان کا پاور شو ہم نے دیکھا کافی سٹرونگ تھا، تحریک حقوق کوہستان جو اس وقت ہے، کیا اس پر بھروسہ کیا جا سکتا ہے، یا یہ بھی پرانے وہ جو کلچر تھے، ایسی چیزیں بنی تھی، ایسی کمیٹیاں وغیرہ جنہوں نے اپنی مفاد کے خاطر لوگوں کو ایک قسم کا بیچ دیا انہوں نے؟ امید کی کرن ہے، امید رکھ سکتے ہیں، یہ لاسٹ ہوپ ہے. اگر تحریک حقوق کوہستان نے بھی گھٹنے ٹیک دیے اور اپنے مفادات کے لیے انہوں نے یہ تحریک بنائی ہے، تو میرے خیال میں کوہستان کا مستقبل تاریخ ہی ہوگا. اور اب یہی پتہ چلے گا، اب انہوں نے بنوانا ہے اور یہ موقع ہے، انہوں نے سٹینڈ لینا ہے. پہلے آپشن FIR کروانی ہے، اس کے بعد ان لیبرز کے حقوق انہوں نے دلوانے ہیں، اور اس کے بعد جو 400 ملازمین کو فارغ کیا گیا ہے اوچار اور برسین کے کیمپ سے، ان کو واپس اپنی جگہوں پر انہوں نے رکھوانا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ذیلی کمپنی کا ٹھیکیدار ہے اس سے ملنا چاہیے بھائی، اس کا پتہ کریں، کیونکہ یہ بندہ ڈبل کراس کر رہا ہے اور انہوں نے پہلے بھی کیا ہے. اور امید یہ کر رہے ہیں کہ تحریک حقوق کوہستان اس معاملے میں سنجیدگی سے اپنا کام کرے گی. امید کرتے ہیں کہ کوہستان کا مستقبل اس تاریکی سے نکلے گا اگر لوگ جد و جہد کریں، اپنی حق کے لیے آواز اٹھائیں، اور جو حق کے لیے صحیح سچے لوگ ہیں ان کا ساتھ دیں، اور مل کے یکجٹ ہو کے یہ اگر کام کریں تو انشاءاللہ کوئی بھی جو کمپنی ہو، چاہے کوئی بھی ادارہ ہو، وہ ان کا حق نہیں چھین سکتا. اسی کے ساتھ ساتھ اپنے میزبان شاہ نواز عادل کو دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.